बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू साउंड के देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, खिलाफत उस्मानिया हमारी इस्लामी तारीख का सुनहरी दौर है जो हमें यकीन दिलाता है कि मुसलमान एक बार फिर दुनिया पर हुक्मरानी कर सकते हैं। अपने नाज़रीन की ख्वाहिश पर हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है जिसमें हम आपको सुल्तनत उस्मानिया के तमाम बादशाहों के बारे में बड़ी तफसील से बताएंगे। आज की ये वीडियो सुल्तनत उस्मानिया के तीसरे सुल्तान मुराद अव्वल के बारे में है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी, तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। ओरहान गाजी की मौत के बाद सुलेमान पाशा सुल्तनत का वारिस था क्योंकि सुल्तान ने इसे खुद अपना जानशीन मुकर्रर किया था, लेकिन किस्मत का फैसला और था। गेलपोली के फतह के बाद जब पाशा को ओरहान गाजी के हलाकत की इतला मिली तो वो यूरोप पर हमला करने का इरादा कर रहे थे। वो फौरन ही दारुल हुकूमत बुरसा के लिए रवाना हुआ। बुरसा से रवानगी से कबल वो एक बार अपनी फौज का मायना करने टेले पर चढ़ गया और इस पर फिसल गया और इसकी मौत हो गई। जब इनकी मौत की इतला बुरसा तक पहुंची तो इसके छोटे भाई मुराद अव्वल बिन ओरहान गाजी को हुक्मरान बना दिया गया। मुराद अव्वल 1326 ईस्वी में पैदा हुआ था। वो ओरहान गाजी और नीलूफर खातून का बेटा था। वो सुल्तनत उस्मानिया का पहला हुक्मरान था जिसने सुल्तान का लक़ब लिया था। इसके वालिद और दादा सरदार कहलाते थे। मुराद अव्वल एक बहादुर मुत्तकी आदमी और एक बेहतरीन मुंतजिम था। जैसे ही मुराद अव्वल हुक्मरान बना, इसने एशिया माइनर और अनातोलिया में अपनी महमात तेज करने के साथ साथ यूरोप पर हमला करने के साथ अपनी सुल्तनत को बढ़ाने का फैसला किया। गेलपोली तक का इलाका पहले ही उस्मानी हुक्मरानी में था, लेकिन यूरोप पर हमले से कबल सुल्तान को यह खबर मौसूल हुई कि करमान के अमीर फरमानरवा ने बगावत कर दी है। इसने पहले बगावत को कुचल दिया और फिर यूरोप की तरफ मार्च किया। जिस वक्त उस्मानियों ने यूरोप पर हमला किया, ईसाई दौर गुरोहों में तकसीम हो गए थे। चुनांच जब एक गुरोह को मुसलमान शिकस्त दे रहे होते थे तो दूसरा जश्न मना रहा होता था। ईसाई एक तरफ पापाए रूम और दूसरी तरफ पोप फ्रांसिस में तकसीम थे। बाज़ंतीनी शहंशाह ने पोप की हमायत की और कई बाज़ंतीनियों ने भी इसकी हमायत की। 1360 ईस्वी में उस्मानी फौज ने एड्रियन पर फतह हासिल की। एड्रियन की फतह के बाद सुल्तान ने तमाम यूरोप को फतह करने का अज़म किया। यूरोप में एड्रियन का शहर बहुत अहमियत का हामिल था और कुस्तुनतुनिया के बाद यूरोप में बाज़ंतीनी सुल्तनत का दूसरा बड़ा शहर था। 1366 ईस्वी में मुराद अव्वल ने एड्रियन को सुल्तनत उस्मानिया का दारुल बनाया और सुल्तनत उस्मानिया का दारुल एशिया से यूरोप यानी बुरसा से एड्रियन मुंतकिल हुआ। इस मुंतकली का मकसद ये था कि सुल्तान यूरोप में रहकर आसानी से अपनी फतूहात को जारी रख सके। 1363 में उस्मानियों ने थ्रेस पर फतह हासिल की। 1366 में एमरसन नामी बाज़ंतीनी कमांडर ने गेलपोली को फतह किया जो ओरहान गाजी के दौर में फतह हुआ था, लेकिन अगले ही साल 1367 में तुर्कों ने इस शहर पर दोबारा कब्जा कर लिया। सुल्तान मुराद अव्वल उस्मानी सुल्तनत को तेजी से बढ़ा रहा था। मुराद अव्वल एक बड़ी फौज के साथ मकदूनिया को फतह करने निकला। इस सूरत हाल में बाज़ंतीनियों को बड़ा खतरा था और इन्होंने मिलकर पोप से इनकी मदद करने को कहा। एक ईसाई इत्तेहाद तश्कील दिया गया और उस्मानियों से लड़ने के लिए एक बड़ी फौज भेजी गई। यहाँ सुल्तान का अमीर लाला शाहीन बल्गारिया की तरफ बढ़ा, लेकिन वहाँ इसका मुकाबला बाज़ंतीनी बल्गारियाई सर्बिया और हंगरी की एक बड़ी फौज से हुआ। दर हकीकत मकदूनिया और बल्गारिया के इलाकों को फतह करने के बाद उस्मानी तमाम यूरोपीय बाशिंदों के लिए खतरा बन गए। लाला शाहीन ने इस बड़ी फौज के खिलाफ सख्त मुकाबला किया और इन्हें दरिया के किनारे शिकस्त दी। इस जंग के फतह के बाद तुर्कों ने जनूबी बल्गारिया और सर्बिया के बहुत से इलाकों पर कब्जा कर लिया था और इन रियासतों के दूसरे छोटे और बड़े शहर फतह किए। उस्मानी पेशकदमी कर रहे थे और यूरोपियन हार रहे थे। इस सूरत हाल में बल्गारिया, सर्बिया और कुस्तुनतुनिया के बाज़ंतीनी शहंशाहों और हुक्मरानों ने सुल्तान मुराद अव्वल को सालाना जजिया देने का फैसला किया। सुल्तान की गैर मौजूदगी में इसका बेटा साउची, जो इसके वालिद के गैर मौजूदगी में इंचार्ज था। साउची ने बाज़ंतीनी शहजादा एंड्रियो के साथ मिलकर बगावत कर दी। चूंकि जंग की वजह से शहंशाह जान पंजम कुस्तुनतुनिया में मौजूद नहीं था, लिहाजा एंड्रियोनिक्स ने कुस्तुनतुनिया और एड्रियन में
ساوچی میں بغاوت کی۔ انہوں نے اقتدار پر قبضہ کیا اور اپنے حامیوں کی فوج تشکیل دی۔ جب جنگ کے بعد سلطان مراد اول واپس آیا تو باغی ان کے رعب سے ڈر کر گھبرا کر اس کی فوج میں شامل ہو گئے اور شہزادہ ساوچی تنہا رہ گیا۔ سلطان نے اسے سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا اور اسے جیل میں ڈال دیا۔ سلطان نے اینڈرونیکس کو محکوم کرنے کے لیے بھی ایک دستہ بھیجا جس نے اسے پکڑ لیا اور بازنطینی شہنشاہ کو اس کو سخت سزا دینے کا حکم دیا۔ سلطان مراد اول نے اس سرکشی کے لیے اپنے بیٹے کو سخت ہولناک سزا دی۔ سلطان نے اس کی آنکھوں میں پگھلی ہوئی سیسا ڈال دیا۔ سلطان نے وہی پیغام شہنشاہ کو بھیجا کہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ ہی ایسا ہی کریں۔ سن 1385 میں بلغاریہ کے دارالحکومت صوفیہ اور اس کے بعد 1386 میں سربیا کا شہر نیش کو فتح کرنے کے بعد عثمانیوں نے یورپ میں کافی کنٹرول حاصل کر لیا۔ دوسری طرف اناطولیہ میں سلطنت عثمانیہ ٹوکاٹ تک پہنچ چکی تھی۔ 1389 میں سلطان مراد اول کی زیر قیادت ترک فوج کوسوم پہنچی۔ کوسوم میں عثمانی ترکوں اور سربیا، بوسنیا اور بلغاریہ کے مشترکہ افواج کے مابین تاریخی ایک عظیم جنگ ہوئی جسے کوسوم جنگ کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس جنگ میں سلطان مراد اول ترکوں کی کمان کر رہا تھا جبکہ اس کے بیٹے یعقوب اور بایزید اول بھی مختلف دستوں کمانڈ کر رہے تھے۔ مخالف فوج کا کمانڈر شہزاد لازار تھا۔ شہزاد لازار سربیا کا حکمران تھا اور عثمانیوں کے قبضے سے یورپ کو روکنے میں بہت سرگرم تھا۔ اس جنگ میں یعقوب چلبی نے بہادری کا مظاہرہ کیا اور بڑی بہادری سے دشمنوں کو شکست دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ کوسوم کی پہلی جنگ میں سلطان مراد اول نے شمالی سربیا، بوسنیا اور بلغاریہ کی فوجوں کو شکست دے کر یورپ پر تقریباً مکمل کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ شہزادہ لازار شکست کھا گیا اور فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، لیکن جنگ کے دوران اس نے ایک سازش رچی جس سے جنگ کے بعد ترکوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا۔ شہزادہ لازار نے ایک خصوصی مشن اپنے خصوصی فوجی میلوس کو سونپا جو سربین نائٹ تھا۔ اس نے اسے حکم دیا کہ کسی طرح سلطان مراد کے خیمے پر جا کر اسے قتل کر دیں۔ سلطان کے خیمے تک پہنچنا کسی بھی سربین کے لیے انتہائی مشکل کام تھا، لیکن میلوس اپنے عیاری سے سلطان کے خیمے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے اسلام قبول کرنے کا جھوٹا دعویٰ کیا اور سلطان سے بیعت کرنے کی خواہش کی۔ چونکہ سلطان ایک نیک اور برگزیدہ شخص تھا لہٰذا انہوں نے اس کی اجازت دے دی۔ وہ سلطان کے قریب گیا اور زہریلا خنجر سلطان کے سینے میں گھونپ دیا۔ سلطان کے فوجیوں نے میلوس کو قتل کر دیا جبکہ سلطان مراد اول اسی زخم سے شہید ہو گیا تھا۔ سربیا کے روایت کے مطابق شہزادہ لازار کے سپاہی نے اپنی مرضی سے یہ کام کیا، لیکن شہزادہ لازار کے خاندان نے یہ اعلان کیا کہ لازار نے اس کی منصوبہ بندی کی ہے۔ تاریخی حقائق کچھ بھی ہوں، سربیا میں ملیوس ہیرو کے طور پر جانا جاتا ہے اور بہت سارے شاعروں نے ان پر نظمیں لکھی ہے۔ سلطان مراد اول 8 اگست 1389 کو شہید ہوئے۔ مراد اول سلطنت عثمانیہ کا پہلا سلطان تھا جو میدان جنگ میں شہید ہوا۔ اس سے پہلے اس کے والد اورحان غازی اور عثمان غازی کی موت طبی ہوئی تھی۔ سلطان مراد اول نے سلطنت کے قیام کے بعد بہت ساری انتظامی اور معاشی اصلاحات نافذ کیے۔ سلطان مراد اول سلطنت عثمانیہ کو باقاعدہ سلطنت کے طور پر قائم کرنے والا پہلا شخص تھا۔ سلطان نے اپنے لیے خداوندگار کا لقب اختیار کیا جس کا معنی ہے سلطان۔ سلطان نے فوج کی فرنٹ لائن پر لڑنے والے جانثار کے لیے باقاعدہ ماہانہ تنخواہ مقرر کی۔ حکومتی اور فوجی نظام کے لیے دیوان تشکیل دیے گئے تھے اور ٹیکس کے نظام میں اصلاحات کی گئی تھی۔ جب سلطان مراد اول حکمران ہوا تو سلطنت عثمانیہ کا کل رقبہ 95,000 مربع کلومیٹر تھا، لیکن جب سلطان شہید ہوا تو سلطنت عثمانیہ 500,000 مربع میل تک پھیل چکی تھی۔ سلطان کے جسمانی اعضاء کوسوم میں میدان جنگ کے قریب اس کے شہادت کے مقام پر دفن کیا گیا تھا اور وہاں ایک مقبرہ تعمیر کیا گیا تھا جس کو مشہد خداوندگار کہا جاتا تھا۔ یہ مقبرہ کوسوم میں واقع ہے۔ اسے 1999 سے 2006 تک دوبارہ تعمیر کیا گیا تھا۔ سلطان کی لاش کو محفوظ کر کے برسا لایا گیا جو کہ اس کی مشرقی سلطنت کا دارالخلافہ تھا اور وہیں دفن کیا گیا۔ یہاں اب اسے سلطان مراد کمپلیکس میں تبدیل کیا جا چکا ہے جس کے اندر سلطان مراد اول کی قبر موجود ہے۔ ناظرین گرامی، آج تک اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔